अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जाम्स जावसन। मुझे एक दोस्त ने सवाल किया कि आपको क्या लगता है ईरान हुकूमत और ईरानी अवाम का हादसा कितना तेज है। ईरानी अवाम जो पिछले 40 दिनों से जंग लड़ी और एक वहशतनाक ज़ायनिस्ट अमेरिकन हमले उन्होंने बर्दाश्त किए, उनकी मेन स्ट्रीम लीडरशिप शहीद कर दी गई, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा और पूरी दुनिया के अंदर आबनाए हुर्मुस के मामले पे जिस अंदाज से अमेरिकन ने अपनी मिलिट्री को मूव किया वो भी सारी दुनिया जानती है। लेकिन और क्वेश्चन ये था कि आप बताइए इन तमाम मामलात में यानी सारे ममालिक जो अमेरिका या ज़ायनिस्ट रजीम के हमनवा थे, उन्होंने या तो इसमें बराह रास्त पार्टिसिपेट किया या इनडायरेक्ट वो ज़ायनिस्ट रजीम अमेरिका के साथ थे। तो क्या ईरान ये भूल जाएगा? ईरान की मेमोरी कितनी तेज है? वो सवाल किया उन्होंने कि नरेंद्र दामोदर दास मोदी जो भारतीय प्राइम मिनिस्टर हैं, ये 2 दिन पहले जाके नेतन्याहू से तलबीब में मिलते हैं और वहां पे ये एक शैतानी चाल जो है, शैतानी शिकंजा, ये प्लान डिस्कस करते हैं। नेतन्याहू कहता है कि जो पाकिस्तान ने मई 2025 में तुम्हें हजीमत उठानी पड़ी पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के हाथों, तो हम ईरान के ऊपर हमला करने लगे और तुम हमारा गैर मशरूत तौर पर साथ देते हो, तो तुम्हें एक तो वो बदला लेने का मौका मिल जाएगा, दूसरा तुम चाबहार के ऊपर दोबारा बैठ सकोगे और फिर हम शराकतदारी से ईरान को चलाएंगे। ये नेतन्याहू ने प्लान पेश किया था मोदी को, और जब मोदी के सामने ये मुबैना तौर पे प्लान पेश हुआ तो मोदी इसकी बातें खिल गई। तो इन्होंने अगले दिन कनेसेट के अंदर खड़े होकर कह दिया कि जो इसराइल है, जो ज़ायनिस्ट रजीम है, ये फादरलैंड है और जो इंडिया है ये मदरलैंड है। विदाउट एनी हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट, कोई मजहबी बिब्लिकल कॉन्टेक्स्ट के अलावा मोदी ने ये वहां पे बयान दाग दिया और फिर पूरे इंडिया के अंदर उसको हजीमत उठानी पड़ी कि किस सेंस में, किस मजहबी हवाले से, किस तारीखी सकाफती हवाले से तुमने ये बयान दिया है। तो मोदी एज यूजुअल पिछले 12 साल से वो प्रधानमंत्री हैं, तो उन्होंने मीडिया को कोई जवाब नहीं दिया, मीडिया के सामने उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। लेकिन ये बात डन है कि दूसरे दिन जो है ना, जो ही मोदी लैंड किया तो अगले दिन जो है ना नेतन्याहू ने वो हल्ला बोल दिया ईरान के ऊपर, और जिस अंदाज से उनकी आयतुल्लाह अली खामनई जो फॉर्मर सुप्रीम लीडर थे वो शहीद किया गया, अभी तक तो यही कंफर्मेशन है, अब अल्लाह ताला जानता है। और फिर उनकी जो मिलिट्री लीडरशिप थी और उनके की पर्सन्स थे उनको शहीद किया गया। इसके ऊपर वो कह रहे हैं कि ईरानी जो लोग हैं क्या वो भूल जाएंगे? क्या उनको अंदाजा नहीं है कि ज़ायनिस्ट रजीम के साथ जिस बंदे ने जाके हाथ मिलाया था वो मोदी था? यानी इस गुनाह के अंदर जो बराबर का शरीककार है वो मोदी था। तो क्या ईरानी ये भूल जाएंगे? तो मेरी 2-3 चीजें उनसे डिस्कशन में आई कि देखिए, ईरानियों ने शायद जून 2025 में जब ज़ायनिस्ट रजीम ने इसके ऊपर हमला किया था, थोड़ा सा वो देख चुके थे, उन्हें तब रियलाइज हो गया था कि मोदी जो है ना ये हमारा वफादार नहीं है। मोदी तो एक दुश्मन के साथ मिला हुआ है और हमारी सारी इंटेलिजेंस रिपोर्ट जो है उसने मोसाद से शेयर की थी। तब चाबहार से मोदी को सामान उठाना पड़ा था, बोरिया बिस्तर गोल करके ये वापस आ गया था। लेकिन बाद में एक नेवल एक्सरसाइज होती है इंडिया के अंदर, वहां पे ईरानी शिप जाता है। जब ईरानी शिप्स उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ये किसी को नहीं पता होता, इंक्लूडिंग पाकिस्तान की अवाम को पता नहीं होता। और ये वही शिप है जिसको अमेरिका ने वो एक टारपीडो से इसको उड़ा दिया था, जिसमें 100+ जो लोग थे वो शहीद हो गए थे। बाद में वो श्रीलंका बंदरगाह पे लंगर अंदाज हुआ था, बाकी जो दूसरे शिप्स थे, और वहां पे जो उनके ऊपर हमला था वो जिंदा सलामत है। और वहां पे श्रीलंकन गवर्नमेंट ने कहा था कि ये हमारे मेहमान हैं, इनको हम सपोर्ट करेंगे, तो अमेरिका पीछे हट गया। हालांकि श्रीलंका बड़ा छोटा सा मुल्क है। तो ये बात किसी को नहीं पता थी कि ईरानी यानी उस एपिसोड के बाद, उस 11 रोजा जंग में जिसमें पाकिस्तान के हवाले से ईरान की पार्लियामेंट के अंदर तशक्कुरन पाकिस्तान के नारे लगाए गए, यानी उनको पता था कि पाकिस्तान ने हमारा साथ दिया। और हमारे डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने ओपन बात की थी कि हमारी सूरत में ईरान का साथ देंगे, कि किसी भी सूरत में हम तफ्तान बॉर्डर पे इसराइल को नहीं बैठने देंगे। तो उन्होंने नारे लगाए और इनको रियलाइज हो गया। और उसके बाद डॉक्टर मसूद पजेश्कियान पाकिस्तान आए, इनका बड़ा अच्छा एक इस्तकबाल किया गया, कुछ मुआहदे हुए, डिस्कशन हुई, जो मिसकम्युनिकेशन थी या कन्फ्यूजन थी वो भी दूर हुई और वो वापस चले गए। जो ही वापस जाते हैं तो ये ख्याल किया जा रहा था कि अब हमारे जो ईरान के साथ है, हमारे ताल्लुकात एज कम्पेयर टू इंडिया ज्यादा अच्छे होंगे। इसके बावजूद भी कुछ चीजें ऐसी हुई, जो इंडियन सफीर है, यानी ईरान का इंडिया के अंदर सफीर है, उसने कहा कि इंडिया हमारा अच्छा दोस्त है। ये भी बातें हुई। बाद में कुछ मुआहिदा डॉक्टर अब्बास सरागची के हवाले से, बैकडोर पॉलिसी, काफी ये चीजें भी नजर आई। तो अब ये जब दोबारा जंग होती है, यानी इस साल जब अमेरिका और ज़ायनिस्ट रजीम इसके ऊपर हमला करती है और मोदी जाता है ज़ायनिस्ट रजीम से मिलता है,
اور پورا اس کو سمردن دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہر صورت میں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ مودی کو اپنی تھی وہ بےزتی کا، اور پھر جو اس نے کہا زائنسٹ رجیم ہمارا ایک آئیڈیالوجیکل کزن ہے، یہ مودی کہتا ہے اس کو، نتن یاہو کو، تو اس نے اپنا پلان پورا سکیچ آؤٹ کیا تھا اور پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے اس نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ لیکن اب ایرانیوں نے آگے جس انداز سے امریکن زائنسٹ اس بلاک کو، ریزسٹنس کو آگے جس انداز سے انہوں نے جیم کیا اور 40 دنوں میں مار مار کے برتھا بنا دیا، اور پورے اسرائیل کے اندر اس وقت ایک خوف کا سما ہے، آج بھی خوف کا سما ہے۔ اور اب زائنسٹ رجیم کے اندر لوگ کھڑے ہو کے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھی ہے، تم وہ آکرمن نہیں کرو گے۔ کیملا ہارس کہہ رہی ہیں ٹرمپ کو کہ بھئی تم حملہ نہیں کر سکتے، تم نے تو امریکہ کو بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے، امریکہ جو انٹرسٹ تھا وہ تو بہت پیچھے چلا گیا، امریکہ کا جو انفلوئنس ہے دنیا کے اوپر وہ کم ہو گیا، کمزور ہو گیا۔ اب ان کے اندر سے کرٹیسزم ہو رہی ہے، لیکن سوال یہ نہیں، سوال یہ تھا کیا ایرانی اس بندے کو جس نے ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا اس کو بھول جائیں گے؟ کیا ایرانی اس ملک کو جن کا آج بھی جو گودی میڈیا ہے وہ ایران کے خلاف چل رہا ہے، آج بھی وہ ایک دن میں جو اسرائیلی سفیر ہے اس کو کئی بار ٹیلی ویژن چینل پہ بلا کے انڈین عوام کی ذہن سازی کی جا رہی ہے اور ان کو ریئلائز کرایا جا رہا ہے کہ زائنسٹ رجیم تو حق پہ ہے، ان کو گودی میڈیا کے ذریعے بتایا جا رہا ہے کہ ایران خلاف ہے، ایران جو ہے نا اس کے اوپر حملہ کرنا ضروری ہے۔ یہ آج بھی ہو رہا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جہاں پہ ایرانی رجیم، ایران کی گورنمنٹ ٹرمپ کی وہ میمز بناتی ہے اور ٹرمپ کو فوری جواب دیتی ہے، وہ انڈیا کو جواب نہیں دے رہی، مودی کو ابھی تک اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دے رہی۔ تو کیا ایرانی ابھی تک اس سے نہیں سیکھے؟ یعنی وہ ابھی دوست دشمن میں ان کی پہچان نہیں ہو پا رہی، وہ نہیں دیکھ پا رہے، کیا وہ آنکھیں نہیں کھول پا رہے کہ ان کے اوپر صرف زائنسٹ رجیم امریکہ نے حملہ نہیں کیا، نتن یاہو کے ساتھ، ٹرمپ کے ساتھ در پردہ مودی بھی شامل ہے، مودی ساری انٹیلیجنس شیئرنگ کر رہا ہے، مودی جا کے جس انداز سے اوپن کہہ کے آیا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں ہر دو صورتوں میں، تم خوشی میں ہو یا غمی میں ہو یا لڑ رہے ہو یا تمہارے اوپر حملہ ہو رہا ہے تو ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اب ایرانیوں کو یہاں پہ بائفرکیشن کرنی پڑے گی کہ فرینڈز اور فولز کے درمیان اس کو ایک واضح لکیر کھینچنی پڑے گی۔ پاکستان کو تو فرق نہیں پڑتا، جب ہمارے خلاف تھے، یہاں پہ موساد بیٹھی ہوئی تھی، یہاں پہ یعنی انڈیا بٹھائے ہوئے تھے، راہ بیٹھی ہوئی تھی، تب ہم نے ٹیکل کیا تھا، تو ہم تو آگے بھی کر لیں گے۔ لیکن کیا ایران جس انداز سے اس کے ملک میں غدار ہیں اور پھر اس کا جو دوست ہے، یعنی دوست نما اس کا دشمن ہے، اور وہاں بیٹھ کے چاہ بہار میں وہ ساری رپورٹنگ کرتا رہے، کیا ایران والے یہ مزید برداشت کر پائیں گے؟ کیا ایران کی عوام مودی کا یہ فیس جو ہے انڈین فیس وہ برداشت کر پائے گی؟ میرا ذاتی خیال ہے کوئی غیرت مند ملک ہو، غیرت مند عوام ہو، وہ اس دشمن کو تو برداشت نہیں کرتی، کیونکہ آپ ایک ایسا دشمن جو واضح آپ کے سامنے کھڑا ہو اس کے ساتھ تو آپ بات کر سکتے ہیں، ایک ایسا دوست جو آپ کا دوست کا ڈھونگ رچا کے آپ کے ساتھ ہے اور پھر آپ کی پیٹھ میں چھرا گھونپے، وہ قابل برداشت نہیں ہوتا۔ اب ایرانی عوام نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ مودی اور انڈیا کو کس انداز میں لیں گے۔ جنگ از اوور، وار از اوور، اور پاکستان جس انداز سے میڈیٹ کر رہا ہے، یہ مذاکرات کا مرحلہ یہ انشاءاللہ کامیابی سے تکمیل کے مراحل کو پہنچے گا، اور ایران جو ہے وہ دوبارہ اپنے پاؤں پہ طاقتور انداز میں کھڑا ہوگا، لیکن اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا، اس کی عوام کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا، فرینڈز اور فوز کے درمیان اسے واضح لکیر کھینچنی ہوگی۔ ادروائز اگر دوسرا مرحلہ زائنسٹ رجیم نے شروع کیا تو یقین مانیے ایران پھر سسٹین نہیں کر پائے گا۔